हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मैं में सब पर सलामती हो। मेरा नाम इरफान आरिफ है। मैं मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। आप देख रहे हैं प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप, यानी कि कलाम ज़िंदगी। आमीन। मैं खुदा यीशु मसीह का खादम हूँ और पाक मुक़द्दस का स्टूडेंट। हालेलुया जी। आप प्रोग्राम आज हमारा शाम जो चलता है वो ये चलता है ज़िंदगी की बात। आमीन। आए फिर ज़िंदगी की बात से हम आपको अच्छी सी बात सिखाते हैं। आमीन। आए हम खुदा के कलाम की तरफ चलते हैं जी। नया तमाम से निकालने यूहन्ना की अंजील उसका 14वां बाब उसकी 15वीं जी। कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक रूह क्या फरमाता है, ज़रा गौर से सुनिए। अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करोगे। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा के ज़िंदा बस कलाम के पढ़े सुने और समझाने से आप सब पर बरकत हो। आमीन जी। मेरा नाम पास्टर इरफान आरिफ है। आप देख रहे हैं प्रेस बाइबल लाइफ ग्रुप, कलाम ज़िंदगी है। हालेलुया जी। हमने कलाम मुक़द्दस में जो हमारा आज प्रोग्राम है वो क्या है, ज़िंदगी की बात। आमीन जी। हमने आज कलाम मुक़द्दस में से क्या पढ़ा? हमने कलाम मुक़द्दस में से पढ़ा कि यूहन्ना उसका 14 उसकी 15 आयत। हमने ये पढ़ा कि खुदा यीशु मसीह फरमा रहे हैं, कह रहे हैं कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखोगे तो क्या करोगे, मेरे हुक्मों को मानोगे। आमीन। अब यीशु मसीह से मोहब्बत आप बोलेंगे मैं भी रखता हूँ, वो भी रखता है, सब रखते हैं, अच्छी बात है और हम रखते हैं, इसमें कुछ शक की बात नहीं है। मगर मोहब्बत रखना और हुक्म मानना ये दोनों डिफरेंट्स बात है। आमीन। अब आप कहते हैं कि मैं अपने बाप से मोहब्बत रखता हूँ फॉर एग्ज़ाम्पल, मगर आप अपने बाप के सारे हुक्म नहीं मानते होंगे, या मैं भी नहीं मानता हूँ, आप भी नहीं मानते होंगे। ऐसा ही है, हम कितना भी बोलेंगे हम करते हैं और नहीं करते हैं, शर्तिया कहते हैं इस बात को। तो इसी तरह हम मसीह के क्या है हुक्म प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, हम मानते भी होंगे मसीह के हुक्मों को। कुछ ऐसे हुक्म हैं, मैं इस बात को वाज़िया, हो सकता है लोग मानते हों ऐसे हुक्म भी, मैं ये नहीं कह रहा कि सभी नहीं मानते, कुछ ऐसे हुक्म है जो हम नहीं मानते। मैं शर्तिया कहता हूँ, होंगे कुछ, मैं कह पहले से बात करने से पहले ये कह रहा हूँ कि कुछ होंगे जो मानते होंगे, कुछ नहीं मानते होंगे। अगर वो ये हुक्म मानते होंगे तो वो दूसरा हुक्म नहीं मानते होंगे। लाजमी मैं कहता हूँ, चाहे मैं क्यों ना हूँ, खुदा का खादम होते हुए। पहला जो हुक्म है वो क्या है, मैं हुक्मों की तरफ नहीं जा रहा, मैं सिर्फ बताना चाह रहा हूँ क्या है। खुदा क्या कहता है कि तू अपना क्या कर ज़ख़ीरा, यानी कि अपनी दाय की चंदा जो है वो खुदा की नज़र कर। मैं शर्तिया कहता हूँ, हमारे मसीही एक 100% लोगों में से एक मिसाल है, 20% या 30% जो लोग होंगे वो खुदा के जो दाय की चंदा देते होंगे। मैं 100% इस बात को वाज़िया तौर पे कह सकता हूँ कि ऐसा होगा कि इसका क्या नाम लेते हैं कि हम जो हैं इनमें से इतने परसेंट जो हैं लोग क्या हैं, मैं शर्तिया कहता हूँ कि हम खुदा के नहीं देते होंगे। मुझे पता है क्योंकि मैं खुदा का खादम, मैं ज़्यादा अच्छा जानता हूँ। मैं हाँ, कुछ लोग देते होंगे और कुछ लोग नहीं देते होंगे। तो बात करने का मकसद है और कहने का मीनिंग्स ये है मेरा कि हुक्म, खुदा का हुक्म यही है कि तुम क्या करो, अपना हिस्सा, अपना दाय की, अपने पैसे को क्या करो, खुदावंद के हजूर कर दो। ये एक बहुत मुश्किल मरहला है, मैं समझता हूँ ये एक बहुत मुश्किल काम है कि जो इंसान का करना इसमें बहुत मुश्किल है। ये सबसे बड़ा मुश्किल हुक्म है। दुआ इंसान कर सकता है, मैं मानता हूँ। कलाम हर बंदा सुनाने के लिए भागता, मैं सुनाता हूँ। दुआ भी हर बंदा बोलेगा मैं करूँगा। जहाँ आप पैसे निकालने की बात आएगी वहाँ रोना धोना शुरू हो जाता है। तो फिर हमारे पास बरकत भी तो नहीं इसी वजह से, क्योंकि हम उसके हुक्म को ही नहीं मान रहे। वो यही तो कह रहे हैं कि हम उसके हुक्म को, यही तो उसका हुक्म है, हम उससे मोहब्बत ही नहीं करते। अगर बात यह है, अगर हम अपने बहन भाइयों से मोहब्बत करते हैं तो हम क्या करेंगे, अगर वो मुसीबत में परेशानी में होगा हम क्या करेंगे, फ़ौरन पैसे निकाल के देंगे, यार ये लो यार, तुम फटाफट अपना घर देखो, बाकी चीज़ें बाद में दे देना है, बाद में जब होगा तो। इसको कहते हैं मोहब्बत, क्योंकि हमारी मोहब्बत है बहन भाइयों से। हम उन्हें गम ज़्यादा हालत में, परेशानी की हालत में नहीं देख सकते, हम फ़ौरन पैसे निकाल कर उनकी मदद करेंगे। ऐसा ही है, इसमें आप ये नहीं कह सकते गलत है। या आपके बहन भाई दूर है या कहीं है तो आप पंजाब में आप नहीं वहाँ पहुँच पाते, आप ईज़ी पैसे के ज़रिए या किसी के ज़रिए, पहले वक्त में खाते या पैसे डाक कर दिए जाते थे, तो हम किसी भी ज़रिए क्या है 2 पैसे और लगा के भी क्या करेंगे, उन पैसों को फॉरवर्ड भेजेंगे ताकि उनकी मदद हो जाए। तो आज क्या हम अपनी कौम, अपनी मसीहत की मदद करते हैं? जो खुदावंद का हुक्म है
کہ تم ایک دوسرے کی کیا کرنا، مدد کرنا، یہ بھی خدا کا حکم ہے، یسوع مسیح کا حکم ہے۔ کیا ہم کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں اگر میرے 10,000 سیلری ہے، 10,000 سیلری میں سے میں اگر 1,000 روپے 10واں حصہ بنتا ہے وہ میں دے دوں گا تو میں کیا کروں گا 9,000 سے۔ اگر ہماری 60,000 سیلری تو ہمارا 6,000 10واں حصہ بنتا ہے، ہم کہتے ہیں ہم 6,000 دے دیں گے تو ہم باقی پیسوں سے کیا کریں گے؟ ہم اس سوچ میں گم ہو جاتے ہیں۔ جہاں اپنی جسمانی بہن بھائیوں کی بات آتی ہے وہاں ہم فوراً دے دیتے ہیں، چاہے اس وے پہ کہ ہمیں ریٹرن مل جائے گا۔ مگر میرے عزیز میں ایک بات بتاؤں آپ کو، پتہ ہے کہ اگر آپ خداوند کے لیے، یسوع کے لیے دیں گے تو آپ کو بہت دے گا۔ آپ 1,000 دیں گے تو آپ کو میں شرطیہ کا تو 3,000 روپے دے گا، 2,000 آپ کو ایکسٹرا دے دے گا۔ آپ کسی کی مدد کریں، دعا کرنا اچھی بات ہے، دعائیں کرنا، کلام سنانا بہت اچھی بات ہے، آپ مٹھائیاں کھلائیں بہت اچھی بات ہے، مگر خدا میری آپ کی مٹھائیوں سے، چاولوں سے خوش نہیں ہوتا۔ خدا حکموں سے اور بات و تابع داری سے خوش ہوتا ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ قربانیوں سے خوش نہیں ہوتا۔ پالوس کو اس نے کیا کہا کہ میں قربانیوں سے خوش نہیں ہوتا۔ جب سیموئیل نے سے کہا کہ تو نے کیوں قربانی دی، خدا قربانیوں سے خوش نہیں ہوتا، خدا حکموں سے خوش ہوتا ہے۔ تو نے خدا کا حکم کیوں نہیں مانا؟ تو کہنے کا مقصد ہے کہ ہمیں خدا کے حکم کو ماننا ہے۔ ہم ہی ہیں ایک دوسرے کا ذریعہ، جس طرح خدا نے ہمارے لیے ذریعے قائم کیے ہیں، ہم جاب کرتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، پیسے کو کماتے ہیں اور مدد کرتے ہیں، خدا ہماری مدد کرتا ہے، جسی طرح خدا نے ہمارا وسیلہ بنایا ہوا ہے۔ اب چڑیاں پرندے ان کا وسیلہ کون ہے؟ ہم ہیں، ہمارے ذریعے خدا ان کو مہیا کرتا ہے۔ تو اسی طرح کہنے کا مقصد ہے کہ یہ خدا کا امپورٹنٹ حکومت وہ ہے، عمل ہے، اور یعنی کہ خدا کا حکم ہے جو ہم نہیں مانتے۔ آج ہمارے گھرانے، ہماری لوگ کیوں پریشانی سے، غیر قوموں کو دیکھے کیوں خوش ہے وہ لوگ؟ ان میں بھی وہ لوگ خوش ہیں جو خدا کے لیے دیتے ہیں، ہدیے نذرانے دیتے ہیں، اپنے نکالتے ہیں، سال کا جو بھی ہوتا ہے جس طرح بھی ہوتا ہے۔ ہم تو ہر مہینے، سال تو دور کی بات ہے، مہینے کا نہیں نکال سکتے تو سال کا کہاں سے نکالیں گے؟ تو میرے عزیز، خدا ان کا آج شام ہمیں آج جو کلام کے وسیلہ سے یہی خدا ہم سے فرما رہے ہیں، یسوع مسیح یہی فرما رہے ہیں کہ ہمارا بائبل اٹھانا، دعا کرنا اچھی بات ہے، بری بات نہیں ہے، مگر ہم جب خدا کے لیے نکالنے کے لیے ہاتھ ہی نہیں پھیلاتے تو سب ہماری دعائیں، سب چیزیں بے معنی ہو جاتی ہیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو آج ہم نے کیا سیکھا خدا کے کلام سے؟ اگر ہم خدا سے محبت کرتے ہیں، ہم اپنے باپ سے محبت کرتے ہیں، تو ہم کیا کریں گے؟ باپ کے جانے کے بعد اپنے جو بہن بھائی ہیں ان کو پالیں گے، بڑا کریں گے۔ کیا ہم اپنے بہن بھائی کو پال کے بڑا کر کے ان سے پیسے لے سکتے ہیں؟ نہیں لیتے نا۔ کیوں؟ کہ ہمارے بہن بھائی ہیں۔ تو اسی طرح کیونکہ ہم اپنے باپ سے محبت کرتے ہیں کہ ہمارے باپ کے کیا ہے، بچے ہیں، ہمارے بہن بھائی ہیں، اسی طرح ہمارا جو خدا ہے جو آسمان پر ہے، ہم کیا ہیں؟ اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں، اور وہ باقی جو ہیں ہمارے بہن بھائی ہیں۔ بے شک وہ ہم سے ہمارے پاس رہتا ہے، جسمانی باپ تو ہمارے پاس نہیں، مر جاتا ہے، چلا جاتا ہے، پھر بھی ہم ان کے بچوں کو پیار محبت کرتے ہیں۔ تو اسی طرح جو زندہ ہے ہمارے پاس رہتا ہے، ہماری ضروریات کو پورا کرتا ہے، ہمیں زندگی بخش کرتا ہے، تو کیا ہم اس کے بیٹے بیٹیوں کی مدد کرنا ہمیں روا نہیں؟ تو میرے عزیز، آج پھر اٹھیں، آج پھر مدد کرنا سیکھیں ایک دوسرے کی، آج ایک دوسرے کا ساتھ بنے۔ دیکھیں خدا نے آپ کو برکت دے گا۔ آپ 100 روپے یا 50 روپے بھی اگر خدا کے جلال کے لیے دے تو خدا نے آپ کو بہت برکت دے گا۔ تو میرے عزیز، آج کا کلام ہمیں یہی چیز سکھا رہا ہے کہ ہم نے ایک دوسرے سے محبت کرنی تو ہے خدا ان سے، مگر تب ہوگی محبت جب ہم اس کے حکم کو مانیں۔ تو پھر آج اٹھ جائیں، آج آپ خدا کے حکم کو مانیں، آپ اپنے دائیں کیے، چندے نکالیں خدا ان کے ذریعے، خدا نے آپ کو برکت دے گا اس کے عوض سے۔ خدا نہ سب کے ساتھ ہو، آمین۔ ہم دعا کرتے ہیں خدا کے ذریعے، خدا ہمیں توفیق بخش یسوع کے نام سے، خدا جو ہمیں چیزیں روکتی ہیں تیرے حضور دائیں کی چندے نکالنے سے، خدا ہمیں یہ مت سوچے کہ خدا وہ کیا کرے گا، پادری یا فلانا کیا کرے گا، خدا وہ اس کا مسئلہ ہے، مگر ہم تیرے نام کے لیے دیں میں خدا، تاکہ خدا لوگوں کی مدد، لوگوں کی ضروریات کو پورا ہم کر سکے، تاکہ تیرے یسوع نام جلال پائے میں خدا، مسیح ناصر کے نام سے، آمین۔ پریز دی لارڈ۔ خدا سب کے ساتھ ہو۔